दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर करने का फैसला किया है। वज़ीर दिफा ने कहा है कि फ़ौज के आला तरीन ओहदों पर तैनातियों का फैसला आइन और कानून के मुताबिक किया गया है। शहबाज शरीफ ने मौसमियाती तब्दीली से मुतासरा मुल्कों के लिए नुकसानात के इजाले के फ़ंड के क़याम को सिफारती सतह पर पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी करार दिया है। फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा ने आज़ाद जम्मू और कश्मीर के हवाले से भारतीय फ़ौज के आला अफसर के बिलाजवाज़ और गैर ज़िम्मेदाराना बयान को सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। एक अमरीकी कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि भारतीय हुकूमत की पॉलिसियाँ मजहबी आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करती। मलेशिया में अनवर इब्राहिम ने मुल्क के 10वें वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से हलफ उठा लिया है। कतर में आलमी कप फुटबॉल टूर्नामेंट में स्विट्ज़रलैंड और कैमरून के दरमियान मैच अल वकरा के अल जानोब स्टेडियम में जारी है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपना आइनी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तैनात करने का फैसला किया है। वज़ीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने आज एक ट्वीट में कहा है कि इस ज़िम्न में समरी सदर ममलकत को इरसाल कर दी गई है। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा इस वक्त कोर कमांडर रावलपिंडी के तौर पर खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। इससे पहले वो जनरल हेडक्वार्टर्स में बतौर चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, एडजुटेंट जनरल और डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस के ओहदों पर खिदमात अंजाम दे चुके हैं। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर इस वक्त जनरल हेडक्वार्टर्स में बतौर क्वार्टर मास्टर जनरल खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। इससे पहले वो कोर कमांडर गुजरांवाला और ISI और मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबराह रह चुके हैं। मदीना मुनव्वरा में बतौर लेफ्टिनेंट कर्नल तैनाती के दौरान आसिम मुनीर ने 38 साल की उम्र में कुरान करीम हिफ्ज़ किया। आसिम मुनीर एजाज़ी शमशीर हासिल कर चुके हैं और मार्च 2018 में उन्हें हिलाल इम्तियाज़ से भी नवाजा गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि पाक फ़ौज में आला तरीन ओहदों पर तैनाती का फैसला आइन और कानून के मुताबिक किया गया है। उन्होंने कहा कि तकर्रुर में सीनियरिटी का ख्याल रखा गया है। उन्होंने कहा कि अहम ओहदों पर तैनाती के हवाले से समरी सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को भिजवा दी गई है। उन्होंने यकीन जाहिर किया कि सदर आइन और कानून के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म की एडवाइस की तौसीक करेंगे। जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन जनरल नदीम रज़ा ने सदर आरिफ अलवी से आज इस्लामाबाद में अलविदाई मुलाकात की। सदर ने जनरल नदीम रज़ा की मुल्क के लिए खिदमात को सराहा। उन्होंने रिटायर होने वाले जनरल के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रज़ा ने आज इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से भी अलविदाई मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म ने फ़ौज के इदारे और मुल्की दिफा को मजबूत बनाने के लिए जनरल नदीम की खिदमात को सराहा। शहबाज शरीफ ने कहा कि हमें मुल्क के लिए आपकी खिदमात पर फ़ख्र है। उन्होंने सुबकदोश होने वाले जनरल के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आर्मी बरादरी की जानिब से मौसमियाती तब्दीली से मुतासरा मुल्कों के लिए नुकसानात के इजाले के फ़ंड को पाकिस्तान में सैलाब से होने वाले नुकसान से निपटने के लिए सिफारती सतह पर बड़ी कामयाबी करार दिया है। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में वफाकी काबीना के इजलास की सदारत करते हुए कही। वज़ीर-ए-आज़म ने मिस्र के शहर शर्म उल शेख में मौसमियाती तब्दीली के हवाले से सरबराह इजलास में पाकिस्तान में सैलाब से तबाही को कामयाबी से उजागर करने पर वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी, वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब और मौसमियाती तब्दीली के वज़ीर शहरी रहमान की तारीफ़ की। शहबाज शरीफ ने सैलाब ज़दा इलाकों में इमदाद और बहाली की कार्रवाइयों की भी तारीफ़ की। फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल बाबर इफ्तिखार ने आज़ाद जम्मू कश्मीर के बारे में भारतीय फ़ौज के एक आला अफसर के बिलाजवाज़ और गैर ज़िम्मेदाराना बयान को सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने आज मुख्तलिफ ट्वीट्स में कहा है कि यह बयान भारतीय फ़ौज की मखसूस ज़हनियत और मुल्की सियासी हालात के भारतीय फ़ौज की सोच पर हावी होने का वाज़ेह इज़हार है। DGISPR ने कहा कि पाकिस्तान से दहशतगर्दी और उसके ठिकाने होने के मनगढ़ंत और बेबुनियाद इल्ज़ामात का मकसद निहत्ते कश्मीरियों के खिलाफ जारी भारतीय फ़ौज के मज़ालिम और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों से तवज्जो हटाना है, जो बैनुल अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक अपने हक़ खुद इरादियत की जद्दोजहद कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय जनरल के बुलंद बांग दावे और गैर हकीकी ख्वाहिश अक़ली लिहाज से तौहीन आमेज़ हैं। लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि पाक फ़ौज अच्छाई के लिए एक फ़ोर्स और इलाकाई अमन और इस्तेहकाम की हामी है।
تاہم انہوں نے کہا کہ امن کی یہ خواہش اپنی سرزمین کے خلاف کسی بھی مہم جوئی یا جارحیت کو ناکام بنانے کی صلاحیت اور تیاری سے ہم آہنگ ہے، جس کا اظہار حالیہ بالاکوٹ واقعے سمیت بہت سے مواقع پر جامع انداز میں کیا گیا ہے۔ DGISPR نے کہا کہ خطے کے امن کے مفاد میں بھارتی فوج کو ایسی غیر ذمہ دارانہ بیان بازی اور تلخ بات چیت سے اجتناب کرنا چاہیے جس کا مقصد محض اپنے سیاسی آقاؤں کی رجت پسند نظریے کے لیے سیاسی حمایت میں اضافہ کرنا ہے۔ عالمی بینک کچن گنگا اور ریٹل پن بجلی گھروں پر پاکستان اور بھارت کے تنازع پر ثالثی کے لیے تیار ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق معاملہ عالمی بینک میں پیش کیا گیا ہے کیونکہ دونوں ملک ان بجلی گھروں کے تکنیکی ڈیزائن پر متفق نہیں جو سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی پر مبنی ہے۔ عالمی بینک کے نمائندوں نے غیر جانبدار ماہر اور واشنگٹن میں ثالثی عدالت کے چیئرمین سے پیر کو الگ الگ ملاقاتیں کیں۔ اس موقع پر پاکستان اور بھارت کے نمائندوں کو بھی مدعو کیا گیا تھا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ فسطائی مودی حکومت اپنے عوام اور دنیا بھر کو مقبوضہ خطے کے زمینی حقائق کے بارے میں گمراہ کر رہی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما غلام احمد گلزار نے بھارتی فوج کے ناردرن کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل اپیندرا دویدی کے اس بیان کو مسترد کر دیا کہ آرٹیکل 370 کی منسوخی سے کشمیر میں سیکیورٹی صورتحال بہتر ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کہنا کہ کشمیر کی صورتحال بہتر ہے دھوکہ دہی اور سفید جھوٹ ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر کشمیر میں امن قائم ہو گیا ہے تو بھارت نے علاقے کو فوجی چھاؤنی کیوں بنا رکھا ہے۔ بین الاقوامی مذہبی آزادی کے بارے میں امریکی کمیشن نے محکمہ خارجہ سے کہا ہے کہ بھارت کو مذہبی آزادی اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور مذہبی اقلیتوں پر مظالم پر خصوصی تشویش کا حامل ملک قرار دیا جائے۔ کمیشن نے اپنی سالانہ رپورٹ میں مختلف معاملات کا ذکر کیا ہے جن میں سول سوسائٹی اور مخالفین پر کریک ڈاؤن، مذہب میں تبدیلی اور گائے ذبح کرنے کے خلاف قوانین، کرناٹکا میں حجاب پر پابندی، غلط معلومات اور نفرت پر مبنی بیانات، مذہبی گروپوں پر حملے، شہریت کا ترمیمی ایکٹ اور شہریوں کی رجسٹریشن شامل ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جس طرح سے بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت نے اپنی پالیسیاں نافذ کی ہیں اس سے عدم برداشت اور فرقہ وارانہ تقسیم بڑھی ہے، جس کے نتیجے میں تشدد، قتل و غارت، مجرمانہ حملے، عبادت گاہوں سمیت املاک کو تباہ کرنے، اندھا دھند گرفتاریوں، ہراساں کرنے اور اقلیتوں کا سماجی بائیکاٹ کرنے کے واقعات رونما ہوئے ہیں۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ کئی صوبوں میں بھارتی حکام نے مسلمانوں پر فسادات کا الزام عائد کرتے ہوئے ان کے گھر مسمار کر دیے۔ نفرت انگیز تقاریر سے متعلق رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ حکام اور غیر ریاستی مذہبی عناصر اقلیتوں کے خلاف نفرت اور غلط معلومات پھیلانے کے لیے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کا مسلسل استعمال کر رہے ہیں۔ انور ابراہیم نے ملائیشیا کے 10ویں وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا ہے۔ شاہ سلطان عبداللہ نے ہفتے کو انتخابات میں پکتن ہرپان پارٹی کی سادہ اکثریت حاصل کرنے کے بعد انہیں وزیر اعظم مقرر کیا۔ قطر کے شہر الوقرہ میں عالمی کپ فٹ بال ٹورنامنٹ کا میچ سوئٹزرلینڈ اور کیمرون کے درمیان الجانوب اسٹیڈیم میں جاری ہے۔ عالمی کپ کے آج کھیلے جانے والے دیگر میچوں میں شام 6 بجے یوراگوئے اور جنوبی کوریا اور رات 9 بجے پرتگال اور گھانا کی ٹیمیں مد مقابل ہوں گی۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد و پشاور 25 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 26، کراچی 32، کوئٹہ 20، گلگت 16، مری 19، مظفر آباد 23، سری نگر 11، جموں 19 اور لیہ -1 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے لیفٹیننٹ جنرل سید عاصم منیر کو چیف آف آرمی اسٹاف اور لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی مقرر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر دفاع نے کہا ہے کہ فوج کے اعلیٰ ترین عہدوں پر تعیناتیوں کا فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق کیا گیا ہے۔ شہباز شریف نے موسمیاتی تبدیلی سے متاثرہ ملکوں کے لیے نقصانات کے ازالے کے فنڈ کے قیام کو سفارتی سطح پر پاکستان کی بڑی کامیابی قرار دیا ہے۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ نے آزاد جموں کشمیر کے حوالے سے بھارتی فوج کے اعلیٰ افسر کے بلا جواز اور غیر ذمہ دارانہ بیان کو سختی سے مسترد کر دیا ہے۔ ایک امریکی کمیشن نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ بھارتی حکومت کی پالیسیاں مذہبی آزادی کا تحفظ نہیں کرتیں۔ ملائیشیا میں انور ابراہیم نے ملک کے 10ویں وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا ہے۔ قطر میں عالمی کپ فٹ بال ٹورنامنٹ میں سوئٹزرلینڈ اور کیمرون کے درمیان میچ الوقرہ کے الجانوب اسٹیڈیم میں جاری ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔